अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ममनुआ फंडिंग केस में फैसला दे दिया है। 2014 में ये दरखास्त अकबर एस बाबर साहब की जानिब से दाखिल कराई गई थी। 6 मरतबा इल्तवा लिया, 8 वकील तब्दील हुए और आखिरकार 2022 में आकर इसका फैसला हुआ है। इसमें यह साबित हुआ इस ECP के फैसले के मुताबिक कि फौरन फंडिंग ली गई है। आरिफ नकवी साहब समेत जिनका अपने फाइनेंशियल टाइम्स की स्टोरी का बड़ा चर्चा सुना होगा, 34 गैर मुल्कियों ने इसमें फंड किया। 351 कंपनियां गैर मुल्की यानी फॉरेन कंपनीज, 3 पाकिस्तानी कंपनियां थी, 8 अकाउंट्स की मिल्कियत जाहिर हुई, 13 अकाउंट्स की मिल्कियत जाहिर नहीं की तहरीक इंसाफ ने। और यह भी कहा गया कि जो सर्टिफिकेट इमरान खान साहब की जानिब से दिया गया वो सर्टिफिकेट में गलत बयानी की गई है इमरान खान साहब की जानिब से। अब जो ये फैसला आया तो दोनों जानिब से मुतअद्दिद प्रेस कॉन्फ्रेंसें की गई। ऐसा लगा हुकूमत की जानिब से कि स्लॉट्स दिए गए हैं तमाम वज़रा को कि दो बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। सुबह तकरीबन 11-12 बजे के करीब ये सिलसिला शुरू हुआ और शाम तक मुख्तलिफ लोगों ने अपने अपने स्लॉट्स के मुताबिक ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की। क्या फरमाया हुकूमत के लोगों मौजूदा हुकूमत के लोगों ने, जरा सुनिए। जो झूठे बयाने हल्फी जमा कराता रहा, क्या इससे साबित नहीं होता कि कौन सादिक है कौन अमीन है? इलेक्शन कमीशन ने तुम्हें झूठा कहा है, उसको सादिक और अमीन के लकब से नहीं नवाजा। इमरान खान ना पहले सादिक अमीन थे, अब उस पर मोहर लग चुकी है। मियां नवाज शरीफ के ऊपर 10,000 ना लेने के ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन हुई, तायार डिस्क्वालिफिकेशन हुई है। इसने हलफनामा दिया, हलफनामा झूठा दिया हुआ। इसने मिस रॉन्ग डिक्लेरेशन की है। ये है चोरी, ये है डकैती। जिस अमल की बुनियाद के ऊपर जो है हमेशा के लिए जो है वो नाअहल होना चाहिए। और जिसको जो ये नॉन डिक्लेरेशन या गलत डिक्लेरेशन हैं, इसमें पॉलिटिकल पार्टीज का जो कानून है उसके मुताबिक पार्टी के लीडर की तरफ से ये डिक्लेरेशन दी जाती है कि मेरे ऑडिटर्स जो भी आपके सामने डेटा रख रहे हैं वो दुरुस्त है। और ये डिक्लेरेशन इमरान खान साहब की जानिब से दी गई थी। हुकूमत इसको अपनी फतह समझ रही है। अब इसके ऊपर क्या करेंगे इस पर भी बात करेंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ की जानिब से भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की गई। उन्होंने क्या कहा वो भी सुन। ये फॉरेन फंडिंग का केस ही नहीं है, ये प्रोहिबिटेड ममनुआ फंडिंग का केस है। इस केस में किसी किस्म की कोई जो है वो फॉरेन फंडिंग जो है वो नहीं निकली। क्या ये केस फॉरेन फंडिंग का है? जो PTI का मौकफ था कि फॉरेन फंडिंग नहीं है, इस इलेक्शन कमीशन ने, जिससे हमें कोई तवक्को ही नहीं थी, सच्ची बात है, ये भी इसी नतीजे पे पहुंचे हैं कि फॉरेन फंडिंग नहीं थी। एक है फॉरेन फंडिंग केस, उससे खुद इलेक्शन कमीशन पीछे हट गया था। इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया है कि ये पैसा जो है ये ममनुआ फंडिंग के ज़िम्रे में आता है, तो वो जमा की हमारी अपील फाइल हो जाएगी, कोर्ट ही फैसला करेगी कि वो ममनुआ था या नहीं था। तहरीक इंसाफ कह रही है कि फॉरेन फंडिंग नहीं थी, यानी किसी बैरूनी हुकूमत की जानिब से फंडिंग नहीं की गई, कुछ कंपनीज और इंडिविजुअल्स की तरफ से फंडिंग की गई। ये सारे इसमें से बहुत से अकाउंट तहरीक इंसाफ की जानिब से ही दिए गए थे, जो उनकी ऑडिटेड फर्म्स जो कंपनी ने ऑडिट किया था, बहुत से वो दिए गए थे। और कुछ सवाल थे जिसका जवाब एक एक करके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले में मौजूद है। ये 10 के करीब सवाल, 12 के करीब सवाल उन्होंने फ्रेम किए थे, जिसका जवाब उन्होंने दिया। इसके ऊपर बात करेंगे सारे पर। इसमें बड़ी एक दिलचस्प बात है। मसला यह है कि कानून क्या कहता है, ये एक सवाल है। दूसरा यह कि खराबियां कहां कहां हुई उस कानून के मुताबिक। और मेरा इसमें अमूमन जब आप गलती या खराबी की तरफ आते हैं तो यह नहीं कहा जा सकता कि मुर्गी चोर को छोड़ दें और बड़े चोर को पकड़ लें, या बड़े चोर को छोड़ दें। पाकिस्तान में तो ऐसे ही होता है, छोटे चोर को पकड़ लें। लेकिन बहुत से जो फिगर्स हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग फिगर्स हैं। आज बहुत से नाम आप सुनेंगे। मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि हमारी पॉलिटिक्स में कुछ फ्रेजेस ऐसी होती हैं जो बड़ी कैच फ्रेजेस आपको मिल जाएं, जो कि मेरा ख्याल है हुकूमत को मिल गई हैं इस फैसले से, तो उसके ऊपर खेलना बड़ा आसान हो जाता है। इंडियन, एक इस फैसले में लिखा गया कि एक इंडियन इंडिविजुअल ने, मल्टीपल इंडियन इंडिविजुअल्स हैं, लेकिन एक आप नाम बार बार सुन रहे हैं, मैं तो सुमिता शेट्टी का, वो नाम आप सुन रहे हैं। आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुसद्दिक मलिक साहब ने, बड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। मैं जरा उसका एक क्लिप सुनाना चाहता हूं आपको, जरा ये सुनिएगा। बड़ी इंटरेस्टिंग गुफ्तगू की उन्होंने इसमें।
ایجنٹ وہ ہے جس نے ورشا لوتھرا سے پیسے لیے، ایجنٹ وہ ہے جس نے رومیتا شیٹھی سے پیسے لیے، ایجنٹ وہ ہے جس نے لیسا ایس سے، ایس بیلیٹا سے، چارلز ہینز سے، نیٹ سے، لریسا سے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ ساہیوال میں رہتے ہیں. ان سب کے نام لکھے پڑے ہیں. اور یہ چرنجیت سنگھ کون ہے بھائی؟ یہ پنجاب کے کون سے گاؤں سے ہے جس کے پیسے سے آپ یہاں پہ اپنی پولیٹیکل پارٹی چلاتے رہے ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں؟ کچھ زیادہ ہی جذباتی ہو گئے. ایسے ایک لائٹر نوٹ جن لوگوں کے نام لے رہے ہیں، ذرا میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ان کی طرف سے پیسے کتنے کتنے ہیں. وہ چارلز ہینز $100، نیٹ رزوی $100، لریسا پرفنٹیوا $100، چرنجیت سنگھ ہاں ان کی زیادہ ہے $50، ایزابیلیٹا $250، لیزا سی $1250، ورشا لوتھرا $125. یہ تمام کے تمام. اور وہ جو شیٹھی، سمیتا شیٹھی کا کہا گیا، ان کے خاوند بھی پاکستانی ہیں. ان کی جانب سے ایک جوائنٹ اکاؤنٹ سے، یہ جو خود فرما رہے ہیں، ناصر عزیز اور امیتا شیٹھی کے اکاؤنٹ سے $27,500 بھیجے گئے. اس میں سے کہا گیا کیونکہ ناصر عزیز کا لیگل ہے سو $13,750 لیگل ہو گئے، اور چونکہ رومیتا شیٹھی پاکستانی نیشنل نہیں ہے اس لیے ان کے $13,750 اللیگل ہے. سو $27,500 ایک اکاؤنٹ سے آئے تھے، میاں بیوی کے اکاؤنٹ سے آئے تھے. ایک جوائنٹ اکاؤنٹ ہولڈ کرتے ہیں وہ. سو اس میں سے $13,750 لیگل ہے اور $13,750 اللیگل ہے. یہ تو خیر ایک ثانوی سی بات ہے کہ یہ $100 ہے، $50 ہے، کتنی کمپنیز ہیں. بہت سی کیسز میں کہا جو یو اے کی کمپنیز ہیں کہ یو اے کا قانون الاؤ نہیں کرتا ہے کہ فنڈ ریزنگ کی جائے. کسی جگہ کہا گیا امریکہ کا الاؤ نہیں کرتا. برطانیہ کے قانون میں پرابلمز کیا ہیں جس کی وجہ سے یہ فنڈ ریزنگ نہیں ہو سکتی. یہ سب اپنی جگہ، لیکن قانون تو ہے پاکستان میں جس کی بہت سی مختلف شکیں آپ کو پروہیبٹ کرتی ہیں. جو پولیٹیکل پارٹیز آرڈر 2002 ہے کہ آپ فورن فنڈنگ یا بیرونی نان پاکستانی سے، چاہے وہ فرمز ہوں چاہے وہ افراد ہوں، ان سے فنڈنگ نہیں لے سکتے. سورس آف فنڈنگ آپ کو بتانا پڑے گا. یہ بڑا واضح لکھا ہے سورس آف پارٹی فنڈنگ کے اندر کہ آپ اور مختلف شکوں کے اندر یہ بڑا واضح درج ہے کہ آپ کس سورس سے فنڈنگ لے سکتے ہیں، کس سورس سے فنڈنگ نہیں لے سکتے. اور فورن نیشنلز اینڈ فورن کمپنیز اینڈ ایون پاکستانی کمپنیز سے فنڈنگ نہیں لی جا سکتی. اسی فیصلے میں 3 پاکستانی کمپنیز بھی مینشن ہے کہ اس سے فنڈنگ نہیں لی جا سکتی ہے. یہ جو میں جیسے کہا کچھ کی ورڈز تو مل گئے ہیں، اور ان کی ورڈز کو بڑا آپ سنیں گے اگلے چند دنوں میں. انڈین، جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ انڈین کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. کو انگریزوں کے نام بھی آئیں گے جنہوں نے $50-100 دیے ہوا ہے. کچھ کمپنیز کے نام بھی آئیں گے. اب راج گروپ کی سٹوری تو فائنینشیل ٹائم میں آپ پڑھ ہی چکے ہیں، یا اس کے اوپر اب بڑا ذکر ہوا پچھلے 2-3 دنوں میں. کس طرح کرکٹ میچ آرگنائز کیا گیا، کون کون اس کرکٹ میچ کا حصہ تھا، اور وہاں سے $2 ملین کے قریب عمران خان صاحب کی پارٹی یعنی تحریک انصاف کے لیے لائے گئے. شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت شکریہ آپ کا. لطیف کھوسا صاحب لاہور سے موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے. کھوسا صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.